अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो में जो अमाल मैं बताने जा रहा हूँ ये बड़ी ख़ास है। ये अमाल हमारा दावा है कि आपको कोई अमल या कोई चैनल या कोई भी इंसान बगैर हदिया बगैर मुआवजा नहीं बताएगा। ये अमाल ऐसे अमाल हैं जो मख्फी यानी पोशीदा रखे जाते हैं, सीक्रेट रखे जाते हैं, जिनके ज़रिए जब आप ये अमल करते हैं तो दूसरे लोगों से आप मुनफरद हो जाते हैं। ये अमाल दूसरे, जैसे ये पहला अमल मैं बता रहा हूँ, दूसरे इंसान के दिल की बातें मालूम कर लेना, इसी तरह हर अमल अपने अंदर एक खास तासीर रखता है। अमल जो भी बताया जा रहा है बड़ी नेक नीति से बताए जा रहे हैं। इजाज़त करिए चैनल पर सब्सक्राइब कर दें, वीडियो शेयर कर दें, काफ़ी है। पहला अमल दूसरे के दिल की बातें मालूम करने का। क्या आप ये जानना चाहते हैं कि दूसरे इंसान के दिल में इस वक्त क्या है, वो क्या सोच रहा है, क्या चाहता है? फर्ज करें अगर इंसान को ऐसा मालूम हो जाए तो वो दुनिया पे हुक्मरानी भी कर सकता है। ये अमल इल्मे अजायन से है और नहाय तर्जीमुल नफा है। जो इस शख्स ये चाहे कि लोगों के दिलों की बात मालूम हो जाए, वो 6 हफ्ता तक रोजाना रोजा रखे, यानी 3 हफ्ते आपने रोजा रखना होगा तरके हवानात के साथ। और इन इसमाए सबा को जो मफाती इल्म कहलाते हैं, अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ 100 बार और इन इसमा को 1000 बार रोजाना पढ़े, वो इसमा ये है। ये इसमा मुबारक आपको पढ़ने होते हैं, को पढ़े और फिर बाद दुरूद शरीफ, ये दुआ 3 बार आपने पढ़नी है। फिर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़े। 21 रोज के बाद असर जाहिर होना शुरू होगा। फिर जो शख्स इस आमिल के सामने आएगा, जो कुछ इसके दिल में होगा वो इस पर मुनकशफ हो जाएगा, यानी ज़ाहिर हो जाएगा। मुजरब है, मखूज़ दावत हक किताब का यह अमल है, बड़ा ख़ास है। इंशाअल्लाह आप इसको करेंगे तो दूसरे इंसानों के दिलों के राज मालूम करना बड़ा आसान हो जाएगा। जो भी अमल बताए जा रहे हैं इनके बारे में कुछ सवाल हो हमें ज़रूर कमेंट्स में पूछेगा, हम कोशिश करेंगे आपको उनका जवाब भी दिया जाए। ये अमल भी बड़ा ख़ास है, पढ़ता एक ऐप से फ़र्ज की अदायगी होगी, यानी गैबी मदद हासिल होती है। किसी भी ज़रूरत में दौलत का हसूल हो, या बच्चियों की शादी करना हो, या कोई ऐसा काम जिसमें आपको अल्लाह की तरफ से मदद की ज़रूरत हो, तो इस अमल को करें। कसरत से पढ़ने से इंशाल्लाह मकसद में कामयाबी नसीब होगी। बड़ा ख़ास अमल है, कसरत से पढ़ना, तादाद इसमें कोई मुकर्रर नहीं की जाती। जैसे जैसे इंसान पढ़ता जाता है वैसे वैसे उसे गैब से मदद आती है। इसमें फरिश्ते और जिन्नात के जरिए भी मदद हासिल हो जाती है इंसान को। इंसानी शक्ल में गैब से मदद आती है और इंसान खुद हैरान रह जाता है कभी इसका जिक्र किसी से ना किया जाए जब मदद हासिल हो। जब इंसान जिक्र कर देता है खास कर अपने जानने वालों से, तो फिर वो असर नहीं रहता, दोबारा अमल करेंगे तो वो फायदा नहीं मिलेगा। इसे पोशीदा रखा जाता है, राज रखा जाता है। तो इंशाल्लाह जब जब करेंगे आपको गैब से मदद मिलेगी। मुअक्कल को हाजिर करने का अमल बता रहा हूँ। पहले शुरू महीने में जुमेरात के दिन गुस्ल करके नया कपड़ा पहनकर इतर मले, यानी कपड़ों पे इतर मार लेना, और खुशबू और संदल काफूर को लौंग मिलाकर आग में जलाता जाए, और एक को चिराग यानी कोड़ा चिराग लेना है, नया चिराग दिया ले लेना, मिट्टी का लेना, कर गाय के घी में रोशन करे, और रूबरू चिराग के बैठ कर ये पढ़े 1,25,000 मरतबा एक चिल्ला में तकसीम कर ले, यानी इनको चिल्ले में तकसीम कर लेना 40 दिन में 1,25,000 को। जिस कदर रोज यानी रोजाना आप पढ़ना हो तो 11 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना पड़ेगा, और दिन को रोजा रखे और परहेज तमाम महीने जलाली जमाली 7 तमाम शर्तों के पढ़े। ये वजीफा आपने पढ़ना है। और बादशाह शहजादा लाल इब्ने बादशाह बिकता नोश अमीरुल अजम ओल अरब साहिर साहरान हाजिर शोर, ये यहाँ तक पढ़ना है। और जब ज़रूरत हो इस नक्श को लिख कर
طفل اور نابالغ کو دیں اور کہہ دیں کہ نظر سیاہ خانہ پر رکھے موکل حاضر ہو کر سوال و جواب کرے۔ یہ وہ نقش ہے جو بچے کو کہا جاتا ہے کہ اس کے سیاہ خانہ میں وہ دیکھے۔ جیسے ہی نابالغ اس سیاہ خانے میں دیکھے گا، آپ جو سوال و جواب کریں گے وہ موکلات کی طرف سے آپ کو جواب ملے گا۔ بڑا خاص عمل ہے، باوضو حالت میں کرنا ہے۔ بچہ بھی جب بیٹھے گا اس کو وضو پڑھوایا جائے، بے وضو اس عمل کو نہ کیا جائے۔ 100% کام کرتا ہے، ہمارا کئی بار کا عزم ہوتا ہے۔ اس عمل کو بھی جب کیا جائے کوئی آس پاس بچے کے علاوہ، جب آپ سوال و جواب کرنے لگیں تو ویسے تو اکیلے کیا جاتا ہے، تو بچے کے علاوہ اور کوئی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر زیادہ لوگ ہوں گے تو عمل کام نہیں کرے گا۔ مجرب ہے تو اس لیے جیسے طریقہ بتایا جائے ویسے کیا جائے۔ بہنیں کرنا چاہ رہی ہیں تو ماہواری کے دن نکال دیں گی، وہ دن بعد میں پورے کریں گی۔ یہ عمل غیب سے اللہ کی مدد حاصل کرنے کا بڑا مجرب عمل ہے۔ یہ عمل کچھ عرصہ پہلے ہمارے چینل پہ دیا گیا تھا اور لوگوں کو اس کا بہت فائدہ ملا، تو ہم نے سوچا اس کو دوبارہ دیا جائے۔ جو لوگ نہیں کر سکے انہیں بھی انشاءاللہ فائدہ ملے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ، آپ کو کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ بول کے ایک میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ بار بار میسیج یا کال واٹس ایپ پہ نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں ہی بتا دی جاتی ہے کہ ہمارے پاس وقت ہو، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دے دیا جائے، نہ وقت ہو تو ہم پہلے ہی معذرت کر لیتے ہیں۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک نجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے جب دعا کی جاتی ہے تو ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بنتی ہے، جس کے ذریعے آپ نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر تویزات، وظائف، عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیے گا وہ تقدیر بھی بدل دیتی ہیں۔ یہ سلسلہ آپ نے 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا تھا، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے بعض لوگوں کے عملیات کیے بنا ہی مسائل حل ہو جاتے تھے، صرف وہ دعا کے لیے نام چھوڑتے تھے اور دوسروں کے لیے دعا کر دیتے تھے، اور ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا تھا۔ بعض لوگ تو روزانہ صرف نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے، اور ان کے مطابق ہمارے مسائل بھی اس طرح حل ہوتے ہیں اور ہماری زندگیوں میں ایسے سکون بھی رہتا ہے۔ تو وہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا، اس کو آپ نے کامیاب بنانا ہے۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ آپ اگر ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو خالی نہ جائیں، آپ کا مسئلہ حل ہونا چاہیے۔ اگر کوئی آدمی باہر گیا ہو اور وہاں اس کی رقم اور سامان گم ہو گیا ہو اور وہ بے سر و سامان ہو، نہ ہاتھ میں کوئی پیسہ خرچ کرنے کے لیے ہو، تو ایسے مسافر کو اس عمل کو کرنا چاہیے۔ نیچے لکھی ہوئی آیت 313 بار کسی پیڑ کے نیچے ننگے سر بیٹھ کر پڑے، انشاءاللہ بہت جلد ہر طرح کا آرام مل جائے گا۔ خرچ کرنے کو وہ ایپ سے اللہ تعالیٰ رقم بھی دلائے گا۔ آیت یہ ہے، یہ غیب سے
مدد حاصل ہوتی ہے، دیگر مسائل کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس بات کا خیال رہے کہ اگر ایک بار عمل میں کامیابی نہ ملے تو اسے دوسری بار کیا جائے، انشاءاللہ 3 بار سے زیادہ پڑھنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ ہر حاجت پوری کر دے گا، جس مقصد کے لیے بھی کریں گے اس میں بھی کامیابی ملے گی۔